बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आफ़ियत और सलामती से होंगे, खैर आफ़ियत खैर बरक़ात से होंगे। इंशाअल्लाह ताला आफ़ियत और सलामती से होंगे और खैर आफ़ियत खैर और बरक़ात में होंगे। तो सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आले सय्यदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम अलैहि सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका अरहमुर राहिमीन। तो सबसे पहले नाश्ते से इब्तिदा। नाश्ता सुबह ज़ाहिर है सुबह उठता है बंदा तो नमाज रोज़ा, रोज़े भी आजकल तो चल रहे हैं, सॉरी, हम जो रोज़ा रखना चाहे जो ना हो, बस ये तो है अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े हम अल्लाह का शुक्र है बंदा रख रहा होता है। लेकिन नमाज कुरान मजीद के बाद नाश्ता इब्तिदा ये नाश्ते की है। और ये जो नया चूल्हा हमने लिए है आज, तो इसने रौनक लगाई हुई घर में। कभी उठा के किसी कमरे में ले जाओ फिर गर्म करे और फिर वहीं पे ही बैठ के सारे बैठ जाते हैं। और पुराना माहौल जैसे होता है पहले होता था, जैसे पहले ज़माने में लकड़ियों की आग जलाई जाती थी और किचन होते थे मिट्टी के, मतलब है कच्चे कमरे, और उसमें फिर जो बैठने की जगह होती थी मेरी। तो हमारे तो नाना नानी जो दादा दादी जो देखे थे उनके जो हैं इसी तरह ही थे। तो बस अब तो माशाल्लाह अब तो और ही चीज़ है, लेकिन अब के सिस्टम से ज़्यादा वही खैर और बरकत वाले थे, जहाँ एक किचन में बैठ के सारे इकट्ठे होकर नाश्ता बनता, खाना बनता, वहीं पे ही बैठ के सब बात करते। ना मोबाइलों के दौर थे, ना एक दूसरे को टाइम देने का वक्त था। एक बड़ों की बात सुनने का, समझने का, उनकी नसीहत सुनने का टाइम था बच्चों के पास। आजकल तो बच्चे हैं कि मोबाइल से फुर्सत ही नहीं है उनको कि बड़े क्या कर रहे हैं। उनको एक पीछे से शोर मचा के बात बतानी पड़ती है कि ये करो वो करो, इस तरह नहीं करना उस तरह नहीं करना, इस चीज़ का ख्याल रखो। आजकल बस ये चीज़ चल रही है बहुत सख्त। ये जहाँ तक सहूलियात हैं तो इसमें अच्छा भी है जदीद। देखें जहाँ भी हैं, पहले पता नहीं होता तो कहाँ चले गए बच्चे, किधर गए, किसी को बात करनी हो तो बैठे होते, बंदा भेजना पड़ता था, फिर डाकखाने होते थे, खत पोस्ट होते थे। अब तो और सिस्टम है कि देखें ये सारा कुछ जहाँ जिस जगह दुनिया के जिस कोने में भी है बंदा, तो वहीं से, और फिर वीडियो कॉल से भी देखें ज़ियारत हो जाती है हरमैन की। और बस ये सिस्टम अच्छा है और कहीं लिहाज से बुरा भी है, क्योंकि ये चीज़ें अब वक्त नहीं रहा कि बड़ों की नसीहतें सुनने का। बच्चों को अपने खुद होशियार हो गए, और ख़ासकर बच्चों को, लड़के हैं या बच्चियां हैं जो भी है, सोशल मीडिया के दौर ने बहुत तेज़ कर दिया, फॉरवर्ड कर दिया बच्चों को बहुत। उनके जहन, वो कहते हैं हमसे ज़्यादा समझदार तो आजकल कोई है ही नहीं। तो ये चीज़ें जो है बस ये चीज़ हो गई है कि बहुत अब पहले से भी ज़्यादा औलाद को ना नज़र रखनी पड़ रही है, और बंदा ख्याल रखता है कि ये क्या है। बस अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, हिफाजत फरमाए। हमारा जो नौजवान तबका, हमारा नया यूथ, बच्चे जो जनरेशन आ रही है, अल्लाह ताला इनके अखलाकियात की, इनके जो है हर सीरत सूरत हजूर के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे पे और उनकी सीरत पे चलने वाले हों। अल्लाह पाक फितनों से और जो बाहर के जो हैं ये सारे उनसे शैतानी अशरार जो हैं चीज़ें हैं, अल्लाह पाक उनसे महफूज रखे, कदम कदम पे हिफाजत फरमाए। और ये आजकल ये भी अपनी हिफाजत करना, अपने शर, नफ्स के शर, और ये जो है दूसरी चीज़ें जो हैं, तो इससे हिफाजत करना भी बच्चों को कराना, ये भी एक जिहाद हो गया है। तो माशाल्लाह फिर बच्चियां आए हुए हैं हमारे, और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जामिया का सालाना जलसा है। तो मतलब है होता है बच्चे हाफिज़ आलिम बन के निकलते हैं। तो यहाँ मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए, ये मटन का गोश्त है, कौरमा बना रही हूँ। तो बच्चों ने कहा है कौरमा बनाएं, साथ में बिरयानी तो हमारे घर तो डेली होती है उसकी। तो फिर मैं ना रेसिपी भी अब दिखाती हूँ ना, क्योंकि डेली फिर क्या चीज़ बंदा दिखेगा, अगला कहेगा, क्योंकि लोग तो होते हैं हफ्ते में एक बार बनाते हैं, मेरे घर तो रोज़ ही बनती है। इसके बगैर तो खाना नामुकम्मल है, बिरयानी के बगैर। कभी काबली पुलाव बहुत वो कभी कभी बनता है, लेकिन बिरयानी तो डेली की हमारी रूटीन है। पुलाव भी कभी कभी बन जाता है।
لیکن ہمارے بچے بس کہتے ہیں بریانی ڈیلی. ایسے میں تو ایسے آنکھیں بند کر کے بھی اندھیرے میں بھی بنا لیتی ہوں، جیسے ہاتھ میں ایک چیز ہوتی ہے کہ ایک چیز ہم نے روٹین ہے کر رہا ہے بندہ. تو یہ میں مٹن کا جو ہے قورمہ ریڈی کر رہی ہوں. تو بس اس کے ساتھ ہی ماشاءاللہ رونق لگ جاتی ہے. دعا کیا کریں بچوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے حافظ عالم بنائے سب کو. انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گی میں وہ بھی کہ میرا بیٹے دستار بندی اس دفعہ ہونی ہے. الحمدللہ انہوں نے اس سال جو ہے مشکات شریف کا ان کا ختم ہے، اگلے سال انشاءاللہ دورہ حدیث کا ہوگا. الحمدللہ بخاری شریف کا ختم پورا مکمل حافظ عالم بن جائیں گے. اللہ تعالیٰ علم تو دیا، اللہ پاک عمل کی بھی توفیق دے اور ویسے ہی چلنے والا اور نیک صالح بنائے، اور ان کے اولادوں کو بھی رب قیامت تک جو ہماری نسلیں چلیں گی اللہ تعالیٰ دین محمد پہ اور سنت رسول پہ چلنے والا بنائے. اور ہمارے ایمان کی اللہ تعالیٰ جان مال عزت آبرو اور ایمان کی بھی ساتھ میں دعا کیا کریں اللہ ایمان کی حفاظت کرے. اس پرفتن دور میں ایمان کی حفاظت کرنا بھی ایک خاص جہاد ہے. جہاد تو ہے ہر جہاد بالقلم، جہاد بالسیف، جہاد باللسان، جہاد بالعمل، یہ سب جہاد میں آتا ہے کہ جہاد جو ہے یہ ان چیزوں پہ اپنی آپ کو جو ہے انسان اپنے چیزوں کو کنٹرول اور اپنے آپ کو اللہ پاک اختیار ہمیں دیا ہوا ہے کہ ہم کس سائٹ پہ اپنے آپ کو لے جاتے ہیں، اپنی اولاد کی تربیت کس طرح کرتے ہیں. تو ہمارے لیے یہ ایک جہاد ہے والدین کے لیے، پیرنٹس کے لیے. تو اس جہاد میں آپ بھرپور اگر جتنا سکون آپ کو ملے گا اس چیز میں کہ اپنے بچوں کی تربیت آپ دین کے مطابق کریں گے تو اس سے زیادہ اور آپ کو سکون کہیں بھی نہیں میسر ہوگا. اور جو بچے آپ کے آج کل کے نافرمانی میں آ رہے ہیں، بیٹا ذرا ایسا، جو بچے جو نافرمانی میں آ رہے ہیں تو جس دین کے راستے میں آپ لوگ لگائیں گے تو پھر دیکھیں گے کہ وہی اولاد جو اس کو آپ نے دین کی تربیت دی ہے اور دین پڑھایا ہے وہی آپ کے قدموں میں اور حضور کے اس پہ چلنے والی ہوگی انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ اور اللہ کے رسول کے جب فرما بردار آپ بننا سکھا دیں گے تو والدین کے آلریڈی فرما بردار ہوں گے انشاءاللہ. تو ضرور بس یہ میری کچھ ہوتی ہیں باتیں نصیحت میرے دل میں آتی ہیں اور مجھے خوشی ہوتی ہے کہ میں سوشل میڈیا کے ذریعے ہر گھر تک اپنی بات پہنچا سکوں. اپنے دل کی جو دل میں میرے ہے میں وہ آپ تک بات اپنی شیئر کر سکوں. تو یہ بچوں نے رات کو کھانا بھی اب دیکھ رہے ہیں، میکرونی بھی بنائی ہے، بریانی بھی بنائی تھی، اور یہ رات کو پھر ان کے پیزے تو ہوتے ہی ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی چیز آرڈر کبھی کوئی چیز دے دیتے ہیں، کبھی کوئی ونٹر کے جو ہے کوئی جیکٹس وغیرہ کوئی کوٹ وغیرہ وہ پسند کرنے تو یہ لینے گئے سب. تو چلو یہ تو رات کا ہو گیا، کھانا وانا فارغ ہو کے پھر رات کو ذرا لیٹ ٹائم یہ گئے ہیں خریدنے گئے ہیں. چلو جی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اچھی سی ریسیپی طرف، اور اگلا ویڈیو انشاءاللہ دکھاؤں گی کہ میرے بیٹے کے دکھانے کی ضرور کوشش کروں گی، بھیجوں گی کسی کو، کیونکہ یہ پھر مردوں کا پروگرام ہوتا ہے تو میں لیکن جو ہے دستار بندی وہ آپ کو دکھاؤں گی ضرور انشاءاللہ. تب تک ملتے ہیں انشاءاللہ، دعاؤں میں یاد رکھا کریں. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے.